अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो ताहिरा से मैं आप सबको खुश आमदीद। जैसा कि कुरान एक मौज़ा है, हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक सबसे बड़ा मौज़ा कुरान मजीद है और इस मौज़े से हमें फ़ायदा उठाना है। जैसे हम चाहते हैं ना कि हमारी ज़िंदगी में कोई मौज़ा हो जाए, तो अगर हम चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी में भी कोई मौज़े हो जाए तो हमें कुरान के साथ लगाव रखना पड़ेगा, कुरान से ताल्लुक़ जोड़ना पड़ेगा और कुरान को अपनाना पड़ेगा। ना सिर्फ उसको पढ़ना है बल्कि समझ कर उसको अपनी ज़िंदगी में अपनाना है। आज हम तौहीद के बारे में बात करेंगे, तो आगाज़ करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जो भी किताब लिखी जाती है उसकी तमहीद के बारे में जानना ज़रूरी होता है कि क्या है ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अदद खल्क़िही व ज़िनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही व रिज़ा नफ्सिही वस्सलातु वस्सलामु अला सफ़्वति रुसुलिही व खैर खल्क़िही सय्यदिना मुहम्मद व आलिही व सहबिही व जमीअल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। दुनिया की सबसे बड़ी नेमत कुरान है। कुरान करीम इस जहाँ में वो नेमत बेबहा है कि सारा जहाँ, आसमान और ज़मीन, इन सब में पैदा होने वाली मखलूक़ात इसका बदल नहीं बन सकती। इंसान की सबसे बड़ी सआदत और खुशनसीबी अपनी मकदूर भर कुरान करीम में इश्तिगाल और उसको हासिल करना है, और सबसे बड़ी शकावत और बदनसीबी इसे एराज़ और उसे छोड़ना है। इसलिए हर मुसलमान को इसकी फ़िक्र तो फ़र्ज़ ऐन और ज़रूरी है कि कुरान करीम को सेहत लफ्ज़ी के साथ साथ पढ़ने और औलाद को पढ़ाने की कोशिश करे, और फिर जिस कदर मुमकिन हो उसके मानी और अहकाम को समझने और उस पर अमल करने की फ़िक्र में लगा रहे, और इसको अपनी पूरी उम्र का वजीफ़ा बनाए। अपने हौसले और हिम्मत के मुताबिक इसका जो हिस्सा भी नसीब हो जाए उसको उस जहाँ की सबसे बड़ी नेमत समझे। मुख्तसर सरगुज़श्त मुसन्निफ़ नाकारा खलाइक बंदा मोहम्मद शफ़ी इब्न मौला मोहम्मद यासीन साहब रहमतुल्लाह अलैह इस नेमत का शुक्र अदा नहीं कर सकता कि हक़ ताला शानहू ने इसका मौलिद वतन मरकज़ उलूम इस्लाम देवबंद को बना दिया और ऐसे वालिद मोहतरम की आगोश में परवरिश का मौका अता फरमाया जो हाफिज़ कुरान और आलिम दीन होने के साथ दारुल उलूम देवबंद के हम उम्र थे। दारुल उलूम देवबंद के बानियाने उलमाए रब्बानी की सोहबत और से फैज़याब होने के मौक़े उनको हमेशा मैसर रहे। उनका वजूद उन बुज़ुर्गों का ज़िंदा तज़किरा था और उनकी ज़िंदगी बचपन से वफ़ात तक दारुल उलूम देवबंद में पूरी हुई। वहीं तालीम हासिल की, वहीं मुदर्रिस होकर सारी उम्र तालीम की खिदमत गुजारी की। आखिर की इब्तिदा तालीम कुरान वालिद मोहतरम की तजवीज़ से दारुल उलूम के असातिज़ा कुरान हाफिज़ अब्दुल अलीम साहब और हाफिज़ नामदार ख़ान साहब रहमतुल्लाह अलैहिमा के पास हुई। फिर ख़ुद वालिद मोहतरम की खिदमत में रहकर उर्दू, फ़ारसी, हिसाब, रियाजी और इब्तदाई अरबी की तालीम हासिल की। फिर 1331 में दारुल उलूम की दर्जा अरबी में बाकायदा दाखिला लेकर 1335 हिजरी तक दर्स निज़ामी का निसाब उन माहिर फ़न असातिज़ा की खिदमत में रहकर पूरा किया जिनकी नज़ीर आज दुनिया के किसी सरगोशे में मिलना मुश्किल है। बचपन से मतवस्सित तालीम अरबी तक शेखुल अरबुल अजम सैयद हज़रत मौलाना महमूदुल हसन साहब शेखुल हिंद कुदसरा की खिदमत में हाज़िरी दी। कभी कभी दर्स बुखारी की गैर रस्मी हाज़िरी नसीब रही। माल्टा जेल से वापस तशरीफ़ लाने के बाद उन्हीं के दस्ते हक़ परस्त पर बैत तरीक़त नसीब हुई और उलूम अरबिया के बाकायदा तालीम हज़रात जेल से हासिल की। हाफिज़ हदीस जामिउल उलूम हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अनवर शाह साहिब कश्मीरी, आरिफ बिल्लाह हज़रत मौलाना मुफ्ती अज़ीज़ुर रहमान साहिब, आलम रब्बानी हज़रत मौलाना सैयदुल असग़र हुसैन साहब, शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना शबीर अहमद उस्मानी, शेखुल अदब अल फ़िक़्ह हज़रत मौलाना मोहम्मद
اعزاز علی صاحب رحمۃ اللہ علیہم اجمعین اور ماہر علوم معقول و منقول حضرت علامہ مولانا محمد ابراہیم صاحب اور حضرت مولانا محمد رسول خان صاحب، افسوس ہے کہ ان سطور کی تحریر کے وقت آخرت ذکر دو بزرگوں کے سوا سب اس دار فانی سے رحلت فرما چکے ہیں۔ حق تعالیٰ ان دونوں بزرگوں کا سایہ تا دیر بعافیت قائم رکھیں اور اہل علم کو ان سے فیض یاب ہونے کا زیادہ سے زیادہ موقع عطا فرمائیں۔ اساتذہ اور اکابر دارالعلوم کی نظر شفقت و عنایت اول ہی سے اس ناکارہ پر مبذول تھی، اور 1336 ہجری میں آخر نے فنون کی بقیہ چند کتابیں قاضی اور میر زاہد اور امور عامہ وغیرہ پڑھنا شروع کیا تھا کہ اسی سال میں اکابر دارالعلوم نے احقر کو کچھ سبق پڑھانے کے لیے دے دیے۔ اس طرح 1336 میں ہجری میں میری تعلیم و تعلم کا مشترک سال تھا، اور 1337 سے باقاعدہ دارالعلوم میں تدریس کی خدمت پر لگا دیا گیا۔ 12 سال مسلسل محنت علوم و فنون کی متوسط اور اعلیٰ کتابوں کے درس کی خدمت انجام دی، اور 1349 میں مجھے صدر مفتی کی حیثیت سے دارالعلوم کا منصب فتویٰ سپرد کیا گیا۔ اس کے ساتھ کچھ کتابیں حدیث و تفسیر کی بھی زیر درس رہیں۔ بالآخر 1362 میں تحریک پاکستان کی جدوجہد اور کچھ دوسرے اسباب کی وجہ سے دارالعلوم دیوبند سے مستعفی ہو گیا۔ دارالعلوم کی 26 سالہ خدمت درس و فتاویٰ کے ساتھ خاص موضوعات پر تصنیف کا بھی سلسلہ جاری رہا۔ ان تمام مشاغل اور بزرگان دارالعلوم کی صحبت سے اپنے حوصلے کے مطابق قرآن و حدیث سے کچھ مناسبت سی ہو گئی تھی۔ حضرت مجدد الملہ حکیم الامت سیدی حضرت مولانا اشرف علی تھانوی قدسرہ کی خدمت میں حاضری کا شرط تو طالب علمی کے زمانے میں بھی ہوتا رہتا تھا، مگر 1346 میں تجدید بیعت کے ساتھ مسلسل حاضر باشی کا شرف حاصل ہوا، جو تقریباً 20 سال حضرت اقدس کی وفات رجب 1362 ہجری تک جاری رہا۔ حضرت قدسرہ کو حق تعالیٰ نے جملہ علوم و فنون کی کامل مہارت عطا فرمائی تھی، اور ان میں خصوصاً تفسیر اور تصوف آپ کے مخصوص فن تھے۔ ان دونوں علوم میں آپ کی تصانیف بیان القرآن، التکشف اور التشرف اور دیگر رسائل و تصوف اس پر کافی شاہد ہیں۔ حضرت قدسرہ نے اپنی آخری عمر میں یہ ضرورت محسوس فرمائی کہ احکام القرآن پر کوئی ایسی کتاب لکھی جائے جس میں عصر حاضر کے مسائل کو بھی جس قدر قرآن کریم سے ثابت ہوتے ہیں واضح کیا جائے۔ اس کام کو جلد پورا کرانے کے خیال سے چند اصحاب نے تقسیم فرمایا۔ اس کا ایک حصہ احقر کے بھی سپرد ہوا، جس کا کچھ حصہ تو حضرت قدسرہ کی حیات ہی میں آپ کی زیر نگرانی لکھا گیا، باقی حضرت کی وفات کے بعد بعون تعالیٰ پورا ہو گیا اور 2 جلدوں میں شائع بھی ہو چکا، اور یہ مجموعہ عربی زبان میں ہے۔ اس سلسلے نے حضرت کی برکت سے بحمداللہ قرآن کریم کے ساتھ ایک خصوصی تعلق اور طلب پیدا کر دی۔ اس کے بعد قضاء و قدر سے زندگی میں ایک نئے انقلاب کا دروازہ کھلا، اور 1365 میں یعنی 1946 میں پاکستان کی تحریک قوی ہو کر پورے ملک میں پھیلی تو حضرت قدسرہ کے سابقہ اماں اور موجودہ اکابر کے ارشاد پر اس تحریک میں حصہ لیا، اور 2 سال کی شب و روز اس جدوجہد میں صرف کیے۔ مدراس سے پشاور تک اور مغرب میں کراچی تک پورے ملک کے دورے کیے۔ یہی تحریک پاکستان اور اس کی جدوجہد بالآخر دارالعلوم دیوبند سے استعفیٰ دینے پر منتہی ہوئی، اور آخر کار اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ دیرینہ تمنا پوری فرما دی کہ ہندوستان تقسیم ہو کر مسلمانوں کے لیے خالص اسلام کے نام پر دنیا کی سب سے بڑی اسلامی سلطنت پاکستان کے نام میں وجود آ گئی۔ اسلامی سلطنت، اسلامی نظام، اسلامی قانون کی قدیم تمنائیں اب امید کی صورت میں تبدیل ہونے لگی، اور اس کے ساتھ وطن مألوف کو ترک کرنے اور پاکستان کو وطن بنانے کی کشمکش دل میں موزن ہوئی، اور وطن اصلی دیوبند کے علوم اسلامیہ کا مرکز اور منتخب علماء امت کا مرجع ہونے پر نظر جاتی تو سعدی شیرازی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ شعر یاد آتا: تو لائے مرداں ای پاک بوم، برانگی ہم تم خاطر از شام و روم۔ لیکن جب ملک کے سیاسی حالات اور ہندوستان میں مسلمانوں اور ان کے اداروں کے مستقبل پر نظر جاتی تو کوئی روشن پہلو سامنے نہ آتا۔
اس کے خلاف پاکستان میں ہر طرح کی صلاح فلاح کی امید بظاہر اسباب نظر آتی تھی۔ ادھر یہ کشمکش جاری تھی اور دوسری طرف پورے ملک میں بدامنی اور قتل و غارت گری کے قیامت خیز ہنگامے کھڑے ہو گئے۔ ہندوستان میں مسلمانوں پر عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا، لاکھوں انسانوں کو باہر پاکستان کی طرف دھکیل دیا گیا اور پھر جانے والوں کو عافیت کے ساتھ جانے کا موقع بھی نہ دیا گیا۔ جا بجا قتل عام، خون ریزی، لوٹ مار، اغوا کے روح فرسا نظارے تھے۔ کسی کا صحیح سالم پاکستان پہنچ جانا ایک عجوبہ یا کرامت سمجھا جاتا تھا۔ 8 ماہ کے بعد یہ ہنگامے کچھ فروغ ہوئے تو میرے استاد محترم اور پھوپھی زاد بھائی شیخ الاسلام حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ اور چند عمائد کراچی نے یہ ارادہ کیا کہ پاکستان کے لیے اسلامی دستور کا ایک خاکہ مرتب کر کے حکومت کے سامنے رکھا جائے تاکہ جس مقصد کے لیے پاکستان بنا ہے وہ جلد سے جلد بروئے کار لا سکے۔ اس تجویز کے لیے من جملہ چند علماء کے اہکر کو بھی ہندوستان سے کراچی آنے کی دعوت دی۔ 20 جمادی الثانیہ 1367 یکم مئی 1948 میں میری عمر میں عجیب انقلاب کا دن تھا، جس میں وطن مالوف مرکز علوم دیوبند کو خیر باد کہہ کر صرف چھوٹے بچوں اور ان کے والدہ کے ساتھ لے کر پاکستان کا رخ کیا۔ والدہ محترمہ اور اکثر اولاد اور سب عزیز اور گھر بار کو چھوڑنے کا دلگزار منظر، اور جس طرف جا رہا ہوں وہاں ایک غریب الوطن کی حیثیت سے وقت گزارنے کی مشکلات کے ساتھ ایک نئی اسلامی حکومت کا وجود اور اس میں دینی رجحانات کے بروئے کار آنے کی خوش کن امیدوں کے ملے جلے تصورات میں غلطہ و پیچا۔ دہلی اور چند مقامات پر اترتے ہوئے 26 جمادی الثانیہ 1367 ہجری 6 مئی 1948 کو اللہ تعالیٰ نے حدود پاکستان میں پہنچا دیا اور کراچی غیر اختیاری طور پر اپنا وطن بن گیا۔ یہاں آئے ہوئے اس وقت 15 سال پورے ہو کر 3 ماہ زیادہ ہو رہے ہیں۔ اس 15 سال میں کیا کیا اور کیا اور کیا دیکھا، اس کی سرگزشت بہت طویل ہے۔ یہ مقام اس کے لکھنے کا نہیں۔ جن مقاصد کے لیے پاکستان محبوب و مطلوب تھا اور اس کے لیے سب کچھ قربان کیا تھا، حکومتوں کے انقلاب نے ان کی حیثیت ایک لذیذ خواب سے زیادہ باقی نہ چھوڑی۔ بلبل ہمہ تن خوں شد و گل شد ہمہ تن چاک، اے وائے بہارے اگر این ست بہارے۔ حکومت کے راستے سے کسی دینی انقلاب اور نمایاں اصلاح کی امیدیں خواب و خیال ہوتی جاتی ہیں، تاہم عام مسلمانوں میں دینی بیداری اور امور دین کا احساس بحمداللہ ابھی تک سرمایہ زندگی بنا ہوا ہے۔ ان میں اہل صلاح و تقویٰ اور بحمداللہ خاصی تعداد موجود ہے۔ اسی احساس نے یہاں دینی خدمتوں کی راہیں کھولی ہوئی ہیں۔ حکومت کے پیمانے پر اصلاحی کوششوں کے علاوہ عوامی طرز سے اصلاحی جدوجہد اور اس کے لیے کچھ اداروں کا قیام جو شروع میں پیش نظر تھا، اس کی ابتدا 1370 ہجری یعنی 1950 میں اس طرح ہوئی کہ آرام باغ کراچی کے متصل مسجد باب الاسلام میں روزانہ 5 صبح درس قرآن شروع ہوا اور ہر طرف سے آنے والے سوالات کے جوابات میں فتاویٰ مسلسل لکھے جاتے اور بغیر نقل کے روانہ کر دیے جاتے تھے۔ اب اس کا انتظام اسی مسجد میں ایک دارالفتہ کے قیام کی صورت میں عمل آیا۔ یہ درس قرآن امید سے زیادہ مفید و مؤثر ثابت ہوا۔ سننے والوں کی زندگی میں انقلاب کے آثار دیکھے گئے۔ اہکار ناکارہ کو زندگی کا ایک اچھا مشغلہ مل گیا۔ بعد نماز فجر روزانہ 1 گھنٹے کے عمل سے 7 سال میں بحمداللہ یہ درس قرآن مکمل ہوا، یہاں تک کہ تمہید ماہ صفر 1383 ہجری میں اس وقت لکھیں گے کہ جبکہ تفسیر معارف القرآن کو کتابی صورت میں لانے کا ارادہ ہوا تھا۔ پھر 1388 ہجری تک یہ سلسلہ ملتوی رہا اور 1388 میں اس کام پر شروع ہوا جو کہ 1392 ہجری تک 5 سال میں بحمداللہ مکمل ہو گیا۔ اس تمہید کا آگے آنے والا حصہ تکمیل تفسیر کے بعد 1392 میں لکھا گیا ہے۔ تفسیر معارف القرآن کی تصنیف قدرتی اسباب سے گناہگار بے علم و بے عمل کیے جرأت کبھی بھی نہ ہوتی کہ قرآن کریم کی تفسیر لکھنے کا ارادہ کرتا، مگر نیرنگ تقدیر سے اس کے اسباب اس طرح شروع ہے کہ ریڈیو پاکستان سے روزانہ نشر ہونے والے درس قرآن کے متعلق مجھ سے فرمائش کی گئی، جس کو چند
आज़ार की बिना पर मैं कबूल न कर सका। फिर उन्होंने एक दूसरी तजवीज़ पेश की कि रोज़ाना दर्स के सिलसिले में अलग एक हफ्तावारी दर्स बनाम मारूफ़ुल कुरान जारी किया जाए, जिसमें पूरे कुरान की तफसीर पेश नज़र ना हो बल्कि आम मुसलमानों की मौजूदा ज़रूरत के पेश नज़र ख़ास आयात का इंतखाब करके उनकी तफसीर और मुतल्लिक़ा अहकाम बयान हुआ करे। आखिर ने इसको इस शर्त के साथ मंजूर कर लिया कि दर्स का कोई मुआवजा ना लूँगा और किसी ऐसी पाबंदी को भी कबूल ना करूँगा जो मेरे नज़दीक दर्स कुरान के मुनासिब ना हो। ये शर्त मंजूर कर ली गई। बनाम खुदा ताला ये दर्स बनाम मारूफ़ुल कुरान 3 शवाल 1373 हिजरी यानी 2 जुलाई 1954 से शुरू हुआ और तकरीबन 11 साल पाबंदी से जारी रहा, यहाँ तक कि जून 1964 में रेडियो पाकिस्तान की अपनी नई पॉलिसी के तहत इस दर्स को ख़त्म कर दिया गया। ये दर्स मारूफ़ुल कुरान 13वें पारे और सूरह इब्राहीम पर ख़त्म हो गया, जिसमें इन 13 पारों की मुकम्मल तफसीर नहीं बल्कि मुंतखब आयात की तफसीर थी। आखिर ने ऐसी दरमियानी आयात को इसमें शामिल नहीं किया था जो खालिस इल्मी मज़ामीन पर मुश्तमिल थी और रेडियाई तकरीर के ज़रिए आवाम के जहन नशीन करना इसका मुश्किल था, या वो आयात जो मुकर्रर आती हैं। जिस वक्त काम शुरू कर रहा था उसका कोई दूर तक ख्याल न था कि ये किसी वक्त किताबी सूरत में एक मुस्तकिल तफसीर के अंदाज पर शाया होगी, मगर हुआ ये कि जब ये दर्स नशर होना शुरू हुआ तो पाकिस्तान के सब इलाकों से उनसे ज़्यादा गैर ममालिक अफ्रीका, यूरोप वगैरह में बसने वाले मुसलमानों की तरफ से बेशुमार खतूत रेडियो पाकिस्तान को और ख़ुद आकर को वसूल हुए, जिनसे मालूम हुआ कि बहुत से दीनदार और नौ तालीम याफ्ता मुसलमान इस दर्स से बहुत शगफ रखते हैं। अफ्रीका में चूँकि ये दर्स आखिर शब या बिल्कुल सुबह सादिक के वक्त पहुंचता था, वहाँ के लोगों ने इसका टेप रिकॉर्डर के ज़रिए महफूज करके बाद में सबको बार बार सुनाने का अहतमाम किया और जगह जगह इसका तकाजा हुआ कि इस दर्स को किताबी सूरत में शाया किया जाए। आम मुसलमानों के इस इश्तियाक से इस नकारा की हिम्मत बढ़ा दी और अमराज ज़ौफ़ के बावजूद 11 साल तक ये सिलसिला बड़ी पाबंदी से जारी रखा। 1383 हिजरी में यानी 1964 में जब दर्स का सिलसिला बंद हुआ तो सब हजरात की तरफ से ये तकाजा हुआ कि जितना हो चुका उसको किताबी सूरत में शाया किया जाए और दरमियान में जो आयात छोड़ी गई हैं उनकी भी तकमील कर दी जाए। बनाम खुदा यह इरादा कर लिया कि मौजूदा पर नज़रसानी और दरमियान से बाकी मानदा आयात की तकमील का काम शुरू किया जाए। चुनांचा 16 सफ़र 1383 में हिजरी में सूरतुल फातिहा की तफसीर पर नज़रसानी मुकम्मल हो गई और सूरह बकरा पर काम शुरू किया। इसमें अहकाम की आयात मुश्किला में बहुत हैं जो रेडियो पर नशर तकरीर में नहीं आई थी। ये काम बहुत मेहनत और फुर्सत का मुतकाज़ी था। हुजूम मशागिल और अमराज ने फुर्सत न दी और तकरीबन ये काम ज़हूल में पड़ गया। आज के लिए इतना ही। कितना हमने जाना मुफ्ती शफ़ी साहब के बारे में कि कैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनसे दीन की खिदमत का काम लिया और अल्लाह ने उन्हें कबूल किया। उनकी काविशों को रास्ते अल्लाह बनाता है, मुसब्बिबुल असबाब हमारा रब है, हमें सिर्फ कोशिश करनी है। अगर हम एक कदम भी अल्लाह की तरफ चलते हैं तो अल्लाह ताला हमारी तरफ दौड़ कर आता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो इंसान की माफ़ी का और उसकी तवज्जो की तरफ माइल होता है, तो हमें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ अपने गुनाहों पर इस्तग़फ़ार करते हुए उसकी तरफ मुतवज्जह होना चाहिए और उससे मदद तलब करनी चाहिए। अगर हम सिर्फ ज़बान से भी कहें या अल्लाह मदद, तब भी वो हमारी तरफ मुतवज्जह होता है। तो ये कैसे हो सकता है कि हम अल्लाह की दीन की खिदमत के लिए कोशिश करें और वो हमें हमारी मदद ना करें? तो कैसे देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनके लिए सदका जारिया बनाया। दुआ है कि अल्लाह हम सबको कुरान पाक पढ़ने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।